वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। अभी हम बात करेंगे एक अहम मौजू पर। कुछ टाइम पहले, एक दो दिन पहले हमने जो है वो रेलवे के हवाले से एक प्रोग्राम किया था जिसमें रेलवे स्टेशन पर साफ़ पानी ना होने का जो है वो मसला सामने रखा था और साथ ही वहाँ सफाई सुथराई के इंतहाई नाकिस इंतजामात थे। साथ ही हमने ये भी बताया था कि स्टेशन मैनेजर के कमरे को जो है रात 12 बजे के बाद कमरे को ताला लग जाता है और वहाँ पर मुसाफिरों को ख्वार होना पड़ता है, कोई उनकी जो है वो मदद के लिए वहाँ मौजूद नहीं होता। और इंतहाई गर्मी और शदीद गर्मी के आलम में लोग जो है वहाँ पर पानी को तरसते हैं और एक पानी की बोतल जो है वो महंगे दामों फरोख्त की जाती है। ऐसा रेलवे लाहौर स्टेशन का जो है हालो अहवाल हमने अपने प्रोग्राम में बयान किया था और ये सच था, हकीकत थी। हम यहाँ पर बात वही करते हैं जो ऑथेंटिक होती है और सच होती है। लेकिन रेलवे इंतज़ामिया ने इस पर सख्त एक्शन लिया और ख़ास तौर पर जब से रेलवे के वज़ीर जो है वो उन्होंने ज्वाइन किया है, जब से उन्होंने जो है वो ये अपना चार्ट संभाला है ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने, तो उनके होते हुए जो है वो डीएस रेलवे जो है वो एक्टिव नज़र आ रहे हैं और उन्होंने काफ़ी इस पर इक़दामात किए हैं। और कोहिनूर न्यूज़ की इस खबर पे जो मेरे प्रोग्राम में हमने इस मामले को उठाया था, हमारे सीनियर रिपोर्टर राना अशफाक अहमद साहब जो है वो ये रिपोर्ट लेकर हमारे पास यहाँ तशरीफ़ लाए और उन्होंने बताया कि किस तरह रेलवे स्टेशन पर आवाम जो है वो ख्वार हो रही है। पानी का, ठंडे पानी का पीने का कोई निज़ाम वहाँ पर मौजूद नहीं है। तो इस दफ़ा डीएस लाहौर जो है वो रेलवे मोहम्मद हनीफ गुल साहब, उन्होंने कोहिनूर न्यूज़ की खबर पे एक्शन करते हुए तमाम जगह पर ठंडे पानी के कूलर नस्ब करवाए हैं। सफाई सुथराई का बहुत अच्छा इंतज़ाम जो है वो अब आपको लाहौर रेलवे स्टेशन पे नज़र आएगा और अगर ना नज़र आए तो आप हमें कंप्लेन कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं, हम दोबारा से इस पर जो है वो बात करेंगे। लेकिन अभी जो है वो सफाई सुथराई के बेहतरीन इंतजामात जो है वो कर दिए गए हैं। इसके अलावा कि रेलवे से मटीरियल चोरी होता रहा, इस पर हमने बात की। ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया गया है जो इस कार्रवाई में मुलव्विस थे, जिन्होंने ये कार्रवाई की, जिन्होंने रेलवे के मटेरियल को फ़रोख्त करने की कोशिश की और भारी दामों या जो है वो कम दामों, ये तो उनको ही पता है कि वो ये सूरत हाल से किस तरह जो है वो अपना सिलसिला चला रहे थे। अब उनको भी जो है वो गिरफ्तारी अमल में लाई जा चुकी है। ये सारी चीज़ें आज प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। हम शुक्रिया अदा करते हैं डीएस रेलवे का भी कि उन्होंने लाहौर ख़ास तौर पर जो है वो लाहौर रेलवे स्टेशन पर जो नाकिस इंतजामात थे हमने उसको हाईलाइट किया और उन्होंने उस पर अमल दरामद शुरू कर दिया। हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं राना अशफाक अहमद साहब, हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं। हमेशा से ऐसी चीज़ हमारे साथ जो है वो शेयर करते हैं, लेकर आते हैं जो अहम मौजू होता है और जिस पे अवाम परेशान होती है। अवाम कहीं अगर तकलीफ में मुब्तला है तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपको रिलीफ दिलवाने के लिए यहाँ पे आवाज़ बुलंद करते रहें। जी राना साहब, बताइएगा, ज़रा अपडेट दीजिएगा, हमें बताइएगा कि सूरत हाल जो है वो क्या है और कोहिनूर न्यूज़ के हमारे इस मॉर्निंग शो के हवाले से जो एक्शन लिया गया है, जो अच्छा एक इंतज़ामात किए गए हैं, उस हवाले से बताइएगा। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा डीएस लाहौर मोहम्मद हनीफ गुल साहब का कि जिन्होंने हमारे मॉर्निंग शो के ऊपर, मैंने उनको जब सेंड किया और उन्होंने देखा, उन्होंने मेरा शुक्रिया भी अदा किया, आपका भी शुक्रिया अदा किया कि आपने एक अच्छी निशानदेही की। उनका ये कहना था कि जब मैं रेलवे स्टेशन का विज़िट करता हूँ तो इनको पता होता है कि डीएस साहब आ रहे हैं तो तमाम मामलात को ठीक कर दिया जाता है, चाहे वो किसी किस्म के भी मामलात हों, उनको फौरी तौर पर ठीक किया जाता है। जबकि मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने एक अच्छी निशानदेही की। उसके बाद बाकायदा तौर पे डीएस रेलवे, डीएस लाहौर जो है, उन्होंने फौरी तौर पर अगले ही दिन वहाँ पर सफाई सुथराई के इंतजाम को देखा और जो स्टेशन मैनेजर हैं उनको अहकामात जारी किए और फौरी तौर पर उनके ऊपर अमल दरामद होता दिखाई दिया। और जबकि पानी के हवाले से ना कि लाहौर रेलवे स्टेशन, इस वक्त रायविंड रेलवे स्टेशन पर जो है वो पानी के जो है वो ठंडे कूलर जो है वो नस्ब किए गए हैं, जबकि दीगर और रेलवे स्टेशन पर जो है वो पानी के कूलर जो है वो नस्ब किए गए हैं। देखिए, हमने यही आवाज़ बुलंद की थी ना अशफाक साहब कि इतनी गर्मी है, लोगों को अगर पानी पीने के लिए मुयस्सर नहीं आएगा, लोग जो है वो प्यास से वहाँ पर बैठे इंतज़ार कर रहे हैं। ट्रेनें तो जाहिर है कि टाइम आगे पीछे होता रहता है, लोगों को
انتظار کرنا پڑتا ہے. تو وہ جو ان کا ویٹنگ ایریا ہے, اگر وہاں پہ پانی کی سہولت موجود نہیں ہے, باہر آتے ہیں وہاں پانی کی سہولت موجود نہیں ہے, کسی پلیٹ فارم نمبر پہ جاتے ہیں, وہاں ہم نے 2 اور 4 کی نشاندہی بھی کی تھی کہ پلیٹ فارم نمبر 2 اور 4 پر جو ہے وہ پانی کے, ٹھنڈے پانی کے انتظامات نہیں ہیں, بلکہ کوئی بھی پانی کے انتظامات نہیں تھے. تو یہ بڑی ہمارے لیے خوشائن بات ہے کہ ہم عوام کے لیے آواز اٹھاتے ہیں. اس میں جو ہے وہ آپ یہ رپورٹ ہمارے پاس لے کر آتے ہیں, عوام کا دکھ اور درد جو ہے وہ ہم یہاں بیٹھ کر اعلیٰ حکام تک پہنچا رہے ہیں. تو یہ ہمارا فرض ہے اور انشاءاللہ ہم یہ ادا کرتے رہیں گے. اس میں شکریہ ادا کرتے ہیں ڈی ایس ریلوے لاہور کا, حنیف صاحب کا, کہ جنہوں نے بہت اچھے اقدامات کیے اور لوگوں کو ٹھنڈے پانی کے چلنے فیسلٹی تو جو ہے وہ پرووائڈ کی گئی, اور لوگ ہمیں دعائیں دیں گے. انہیں تو نہیں پتا کہ کس نے کیا کیا, لیکن یہ بہت اہم چیز ہے. اس کا اجر اللہ سے ملتا ہے, بندہ شاید اس کا جو ہے وہ صلہ نہیں دے سکتا. جی بالکل. اس میں خواجہ سعد رفیق جو ریلوے منسٹر ہیں, انہوں نے تقریباً 2 ویک پہلے جو ہے وہ انہوں نے فیصل آباد کا وزٹ کیا تھا. میں نے ہم نے اپنے جو پہلا پروگرام تھا اس میں بھی یہ ذکر کیا تھا کہ خواجہ سعد رفیق نے خصوصی طور پہ تمام ڈی ایس ایز کو جو ہے وہ احکامات جاری کیے تھے کہ پانی کے جو پینے والا پانی ہے اس کے خصوصی انتظامات کیے جائیں مسافروں کے لیے. مسافروں کو خصوصی سہولیات جو ہے وہ دی جائیں, وہ چاہے واش روم کا پانی ہو چاہے پینے والا پانی ہو. تو اس میں ہم نے جب نشاندہی کی تو ڈی ایس لاہور جو ہیں حنیف گل صاحب, انہوں نے ایکشن لیتے ہوئے اس کے اوپر باقاعدہ طور پہ عمل درآمد کروایا اور اپنے نیچے والے عملے کو جو ہے وہ خصوصی طور پر ہدایات جاری کی کہ اس کو فوری طور پر حل کیا جانا چاہیے. جبکہ انہوں نے کوہ نور ٹی وی کا شکریہ بھی ادا کیا. دوسری طرف مسافروں کی سہولت کے لیے جو ہے وہ حنیف گل صاحب نے جو ہے وہ نئے بینچز لگوائے ہیں. مسافروں کے بیٹھنے کے لیے جو ہے وہ سہولت فراہم کی گئی ہے. تقریباً جو ہے وہ ہر اسٹیشن پہ وہ جو ہے نئے بینچز لگائے جا رہے ہیں. جبکہ ڈی ایس جو حنیف گل ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم تمام اسٹیشنز پر جو ہے مسافروں کی سہولت کے لیے جو بنیادی سہولتیں ہیں پینے والے پانی کے حوالے سے ہوں چاہے وہ بیٹھنے کے حوالے سے ہوں, صفائی ستھرائی کے حوالے سے, صفائی ستھرائی کے حوالے سے جو ہے وہ خصوصی طور پر انتظامات کیے جا رہے ہیں. جبکہ جہاں پر مسافروں کے بیٹھنے کی جو جگہ ہے وہاں پر پنکھے جو ہے وہ نئے نصب کیے جا رہے ہیں. جبکہ تمام سہولیات مسافروں کو فراہم کی جا رہی ہیں. بالکل ظاہر ہے کہ ایک بندہ جو ریلوے اسٹیشن آ رہا ہے, ریلوے ٹرین سے جو ہے سفر کر رہا ہے, اس نے ٹکٹ تو خریدی ہے نا, پیسے تو دیے ہیں. اب اگر اس کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جائے گا یا بنیادی سہولیات سے محروم کیا جائے گا تو یہ بہت بڑا ایک فقدان ہے, یہ ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے جو نہیں ہونا چاہیے. اور ریلوے انتظامیہ نے اس پر ایکشن لیا ہے. ریلوے کے جو منسٹر ہیں خواجہ سعد رفیق صاحب, جب وہ پہلے بھی منسٹر تھے تو انہوں نے بہت ریلوے میں کام کیا, اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, کسی سے بھی دو رائے نہیں ہے. ہمیں اس سے کوئی وہ معاملات نہیں ہوتے کہ کس کا تعلق کون سی پارٹی سے ہے. جو بھی اچھا کام کرتا ہے وہ عوام کے لیے کرتا ہے, کیونکہ نمائندوں کو جب سلیکٹ کیا جاتا ہے اور بٹھایا جاتا ہے, منسٹرز لگائے جاتے ہیں, تو وہ اپنے لیے نہیں لگائے جاتے, عوام کے لیے لگائے جاتے ہیں کہ وہ عوام کے لیے کام کریں. اور جو بھی عوام کے لیے کام کرتا ہے وہ عوام میں مقبول بھی ہوتا ہے اور اس کا کام سراہا بھی جاتا ہے, آپ کا نام رہ جاتا ہے. کہتے ہیں نا کہ یہ دنیا تو فانی ہے, یہاں سے انسان نے چلے جانا ہے, لیکن آپ نے کوئی اچھا کام کیا ہے نا تو آپ کا کام رہ جاتا ہے, آپ کا نام رہ جاتا ہے. اور انسان کو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اگر آپ دنیا میں آئے ہیں تو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے بنے, لوگوں کی مدد کرنے والے بنے, مددگار بنے, نہ کہ لوگوں کی زندگیوں میں روڑے اٹکائیں, نہ کہ آپ تکلیف پہنچائیں اور کوشش یہ کریں کہ اس کو بھی تکلیف دیں اس کو بھی تکلیف دیں. تو ریلوے انتظامیہ نے شکر ہے کہ اس پر ایکشن لیا اور یہ ایک خوشائن بات ہے. اچھا, ریلوے مٹیریل کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی تھی جو چوری ہو رہا تھا ریلوے کی ورک شاپ سے, تو اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ کیا کارروائی عمل میں لائی گئی ہے. جی بالکل ڈاکٹر صاحب, پاکستان ریلوے کے جو نئے وزیر ہیں خواجہ سعد رفیق, ان کے احکامات پر جو ہے وہ عمل درآمد ہونا شروع ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. جیسا کہ ہمارے جو ہے وہ پچھلے پروگرام میں ریلوے پولیس کے ڈی ایس پی جو تھے وہ آن لائن تھے ہمارے ساتھ, اور انہوں نے یہ بتایا بھی تھا کہ ریلوے پولیس جو ہے وہ انتھک محنت کر رہی ہے کہ ریلوے مٹیریل چوری کرنے والے چوروں کو ہم پکڑ بھی رہے ہیں اور ان کا مزید سراغ بھی لگا رہے ہیں. جبکہ کچھ دن قبل 2 سے 3 دن قبل جو ہے وہ مغل پورہ پولیس جو ہے وہ انہوں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے 2 ریلوے مٹیریل چوری کرنے والے چوروں کو جو ہے وہ موقع سے نہ کے گرفتار کیا, جبکہ ان سے 146 کلو گرام جو ہے وہ ریلوے مٹیریل برآمد بھی کیا موقع پر. جبکہ ساتھ جس کباڑیوں کو وہ ریلوے مٹیریل فروخت کر رہے تھے اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا, جبکہ ان کے خلاف مقدمہ
मुकदमा दर्ज किया गया, जिसके बाद जो है रेलवे पुलिस जो है वो काफ़ी एक्टिव दिखाई दे रही है। जबकि हमें ऑन कॉल ज्वाइन किया इशफाक साहब, तर्जुमान रेलवे बाबर रजा साहब ने हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम बाबर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो एक बड़ी फाइन बात है कि आपके जो इंतजामात हैं लाहौर रेलवे स्टेशन पे, कोहिनूर न्यूज़ ने मेरे प्रोग्राम में गुड मॉर्निंग कोहिनूर में हमने एक आवाज़ बुलंद की लोगों के लिए, और साफ और ठंडे पानी के कूलर भी लगा दिए गए, सफाई सुथराई के इंतजामात भी किए गए। इस पर आपको भी मुबारकबाद पेश करते हैं, और साथ ही जाहिर है कि आवाम की दुआ है जो आप लेंगे। इस हवाले से ज़रा हमें अपडेट कर दीजिएगा जो DS साहब ने नोटिस लिया है। थैंक यू जी। ये है कि जब से प्रोफेशनल टीम हमारी अभी आई है, आई मीन जब से फेडरल सेक्रेटरी जो है रांझा साहब ने टेक ओवर किया है, और उसके बाद तैमूर जो है गिरदई हैं, फरूख तैमूर गिरदई हैं जो CEO हैं, इनके आने के बाद जो है हम पैसेंजर एमेनिटीज जो हैं उसको हमने जितना पैसेंजर्स के लिए जो है बेहतर कर सकते हैं हमने किया है। जी बिल्कुल। आप देख लें कि हमारे जो 5 बड़े रेलवे स्टेशन हैं उनमें पंखे, शेड, वाटर कूलर, सफाई और ये सारा जो बेसिक एमेनिटीज होती हैं उसमें हमने काफी इम्प्रूवमेंट हम उसमें लेके आए हैं। फिर ये कि ख्वाजा साहब की जो है जो हमारे वजीर हैं उनकी इंस्ट्रक्शन भी ये है कि पैसेंजर की फैसिलिटीज में कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। इसके अलावा अगर मैं अर्ज करूं तो आप पंक्चुअलिटी हमारी देख लें कि पिछले कोई 4 महीनों में या 3 माह में हमारी पंक्चुअलिटी बहुत मिसाली हो गई हुई है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, नो डाउट। जो चेंजिंग्स आई हैं और निशानदेही जो है वो जब भी मीडिया पर होती है, हम अपने प्रोग्राम में आवाज़ उठाते हैं तो इस पर नोटिस जो है वो लिया जाता है। इस पर ये भी अच्छी बात है कि आप लोग निशानदेही पर ये चीज़ें देखते हैं कि कहाँ कौन सी बेज़ाब्तगियाँ हो रही हैं, क्योंकि अक्सर औक़ात ऐसा होता है ना कि जब ग्राउंड पे जाया जाता है या देखा जाता है तो सब ओके की रिपोर्ट दे दी जाती है या सब चीज़ें जो है मैनेज कर दी जाती हैं, लेकिन बाद में फिर वो उस तरह से फैसिलिटेट नहीं किया जाता। तो आप क्या समझते हैं जो ठंडे पानी के कूलर नस्ब किए गए हैं, इससे पहले जाहिर है कि हमने इसकी निशानदेही भी की थी और हमने अपने प्रोग्राम में बताया भी था, उस हवाले से भी जरा बता दीजिएगा कितने कूलर हैं और लोगों को कैसे फैसिलिटेट कर रहे हैं आप लोग? जी, इसमें बिल्कुल आपकी निशानदेही जो हुई उसके बाद से हमने तमाम जो बड़े स्टेशन हैं उसमें कूलर्स मौजूद हैं और वो खाली नहीं होते। छोटे स्टेशन पे भी जो है जो हमारे CEO हैं उन्होंने इंस्ट्रक्शन दे दी है कि कोई ऐसा टाइम नहीं होना चाहिए जिसमें कूलर जो है खाली हो और कोई भी बंदा वहां पे जाए और उसको पानी मुयस्सर ना हो। आप किसी भी जगह, जैसा कि आपने लास्ट प्रोग्राम किया, इस दफा आप किसी भी जगह विजिट कर लें आपको कोई कूलर खाली नहीं मिलेगा और गंद नहीं मिलेगा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। ये देखिए ना कि ये एक ऐसा जज्बा है जिसमें लोगों की दुआएं हैं, इसमें किसी का एक तो आपके लोगों की जाहिर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और इंतजामिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन अगर कहीं कहीं कोई गफलत होती है तो हमारी कोशिश यही होती है कि हम आम आवाम की आवाज़ जो है वो आप जैसे आला हुकाम तक पहुँचाएँ, ताकि आप जब इसको प्रेजेंट करते हैं तो आपको पता हो कि कहाँ कौन सी बेज़ाब्तगियां हो रही हैं। अच्छा, ये तो आपका अच्छा इकदाम है। ये बताइएगा कि जो रेलवे का मटेरियल चोरी हो रहा था उस हवाले से भी हमने जो है वो आवाज़ उठाई, आप लोगों की निशानदेही करवाई कि वर्कशॉप में इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, तो इस पर भी क्या इकदाम किए गए हैं वो भी बता दीजिएगा। उसमें 2 दफा ऐसा वाकया हुआ है पिछले 15 रोज में, और दोनों दफा जो है वो बंदे बिहाइंड द बार्स हैं, और उसमें IG जो है हमारे, उन्होंने कहा है कि जी इस पे कोई किसी तरह का जो है ना तो किसी का दबाव लिया जाएगा, और अगर इसमें अपना बंदा भी इन्वॉल्व है तो उसको सख्त से सख्त सजा दी जाएगी, उसको नौकरी से निकाल दिया जाएगा एज पर रूल्स। तो इसमें किसी तरह का कोई जो है ना हमारे उसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है। तो आने वाले टाइम में हम लाहौर रेलवे स्टेशन की इंतजामिया को कितना एक्टिव देखते हैं, और जो भी मामला जहाँ पे बेज़ाब्तगियाँ हो रही हैं तो उनको कैसे आप मैनेज करने की जो है वो सहूलियात क्या फराम की जा रही हैं, उस हवाले से ज़रा हमें बता दीजिएगा। उसमें मैं अर्ज ये करता चलूँ कि बेज़ाब्तियाँ जो है ना वो एज मिनिमम एज पॉसिबल है इस टाइम। बिल्कुल ठीक है। आप अगर किसी जगह आप फील करते हैं, आप जाहिर ओपन है, आजाद हैं, आप किसी जगह फील करते हैं कि ये काम ठीक नहीं हो रहा, आप प्लीज उसकी निशानदेही करें। बिल्कुल। मेरे इल्म में इस वक्त जो जितना हम बेहतर हो सकते थे हम इसको मजीद कर रहे हैं। बिल्कुल। और उसमें जो है जैसे लाइक लाहौर रेलवे स्टेशन है, हनीफ गुल साहब जो हैं आप देखें कि वो 18 घंटे काम कर रहे हैं। सही। इसी तरह बड़े स्टेशनों पे जो है ख्वाजा साहब ने इस तरह की टीम लगा दी है कि अवाम को ये फील हो कि नाउ वी आर गेटिंग बेटर। बिल्कुल ठीक। तो आप बोलें प्लीज। जी बताइए, मैं सुन रही हूँ आपको।
تو اس میں انشاءاللہ العزیز آپ کو جو ہے جلد امپروومنٹ بھی نظر آ جائے گی، اور ہم جو ہے لاس سے جو ہے انشاءاللہ ریونیو جنریٹنگ جو ہے انسٹیٹیوٹ جو ہے گورنمنٹ آف پاکستان کا انشاءاللہ بن جائیں گے۔ اچھا بالکل ٹھیک ہے، یہ تو بڑی جو ہے وہ بات ہے، اس پہ آپ لوگوں کی انتظامیہ کو بھی مبارکباد کہ آپ لوگ جو ہے وہ اچھے کام کی طرف جو ہے جا رہے ہیں، کیونکہ لاہور ریلوے اسٹیشن کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ آج سے نہیں، جب سے پاکستان بنا ہے تب سے ہی معاملات جو ہے وہ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نئے لوگوں کے آنے سے جو ہے وہ معاملات بہتر ہوں گے تو یہ عوام کو ریلیف دینے والی بات ہے، تو یہ ظاہر ہے کہ جو جی بالکل ٹھیک ہے۔ کچھ اور میسج دینا چاہیں گے عوام کے لیے؟ بس عوام کے لیے تو یہ میسج ہے کہ جی آپ جو ہے ہمارا جو ہے ساتھ دیں، اور اسپیشلی ہماری ایک کیمپین ہے کہ ہم جو کراسنگ ہے وہاں سے کراس کریں جہاں سے قانون اجازت دیتا ہے، ریلوے لائنوں کے قریب آپ کائنڈلی جو ہے اپنے لیے اور ہمارے لیے جو ہے اس میں جو قانون کی پابندی کریں اور اس کے قریب نہ جائیں، وہاں سے کراس کریں جہاں سے قانون اجازت دیتا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا، اس سے ایکسیڈنٹس بھی کم ہوں گے اور جو ہے اس میں بھلائی ہے ہماری بھی اور عوام کی۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ بابر رضا صاحب، بہت شکریہ آپ کا جو ہے وہ گائے بگائے ہم آن کال لیتے رہیں گے تاکہ آپ ہمیں اپڈیٹ کرتے رہیں ریلوے کے حوالے سے بھی، کیونکہ ریلوے وہ پاکستان میں ایک بنیادی سہولت دے رہا ہے ٹریولنگ کی، جو ٹرین ہے اس سے سفر آسان ہو جاتا ہے کہ جو ہے وہ گھنٹوں کا سفر جو ہے وہ آپ کو جو اتنے ٹائم تک جاتا ہے وہاں پر آپ کو ذرا جلدی پہنچ جاتے ہیں۔ آپ کراچی کا سفر کرنا ہے، اسلام آباد جانا ہے کسی نے، اس سے آگے پشاور جانا ہے یا اور پاکستان میں جو ہے وہ ٹریول کرنا ہے، تو یہ ٹرین کا سفر جو ہے وہ آرام دہ بنانے کے لیے جو ہے ریلوے کوشش بھی کر رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ امپلیمنٹیشنز بھی ہو رہی ہیں، تو بڑی اچھی بات ہے۔ کیا کہیں گے رانا اشفاق صاحب؟ آپ نے بابر رضا صاحب کی بات سنی کہ آنے والے وقت میں کہہ رہے ہیں کہ باضابطگیاں جو نظر نہیں آئیں گی، لیکن اگر آتی ہیں تو آپ نشاندہی کیجئے، ہم اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے، تو بڑی بات ہے یہ۔ جی بالکل ڈاکٹر صاحبہ، جو ہمارے ترجمان ریلوے ہیں بابر رضا، یہ بہت اچھے انسان ہیں۔ ان کو یہ نہیں ہے کہ میں کوئی بھی میڈیا پرسن کوئی بھی اگر ان کو بتاتا ہے جا کے تو یہ افسران بالا کے نوٹس میں وہ چیز لے کے آتے ہیں کہ فلاں میرے جو ہمارے آنے والے بیٹ رپورٹر ہیں انہوں نے مجھے یہ بتایا ہے، تو یہ اس کے اوپر باقاعدہ طور پر ایکشن بھی کرواتے ہیں اور باقاعدہ طور پہ رپورٹر کو بھی بتاتے ہیں کہ یہ میں نے آپ کا میسیج منسٹر صاحب کو یا سی او صاحب تک جو ہے وہ پہنچایا ہے۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کی خالی ان کے انڈر لاہور ریلوے اسٹیشن نہیں آتا، یہ تمام ریلوے اسٹیشن جتنے بھی ہیں اس کے اوپر امپلیمنٹ کروا رہے ہیں۔ منسٹر صاحب نے سختی سے یہ آرڈر جاری کیے ہوئے ہیں۔ میں یہاں پر یہ اضافہ کر دوں کہ ڈی ایس جو ریلوے لاہور ہیں حنیف گل صاحب، ان کو ہم نے کافی تنقید کا اس دن نشانہ بنایا، تو حنیف گل صاحب میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کی جو اچھی چیز ہوتی ہے وہ بھی دکھاتے ہیں۔ آپ کی یہ جو اچھی چیز تھی آج ہم نے اس کے اوپر پروگرام رکھا، جبکہ جو ریلوے پولیس ہے وہ بھی اپریشیٹو ہے، کیونکہ وہ ریلوے مٹیریل چوروں کے خلاف جو ہے وہ سرگرم دکھائی دے رہی ہے، اور آئی جی ریلوے جو ہے وہ بھی کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں، اپنے تمام نیچے والے افسران ہیں ان کو باقاعدہ طور پر احکامات جاری کر رہے ہیں کہ ریلوے مٹیریل چوروں کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا، ان کو جو ہے سختی کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آیا جائے، اور وہ بالکل بھی معافی کے مستحق نہیں ہے۔ جبکہ جو ہے وہ 2 چور جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا، جبکہ ساتھ ایک کباڑی کو گرفتار کیا گیا۔ یہ ہربنسپورہ اسٹیشن یارڈ پر کھڑی جو بوگیاں تھیں اس میں سے ریلوے مٹیریل جو ہے وہ چوری کر رہے تھے، انہوں نے وہاں سے کھڑکیاں اتار لیں، وہاں سے جو ہے دروازے اتار لیے اور لوہے کی چادریں اتار لیں۔ مجھے یہ حیرانگی ہوتی ہے کہ جو میری یہ ریکویسٹ ہوگی ریلوے انتظامیہ سے، ریلوے حکام سے، کہ جو آپ کا جو کھڑی بوگیاں ہیں اس کو آپ سٹور میں کیوں نہیں منتقل کیا جاتا؟ جو آپ کا ویسے ریلوے مٹیریل جگہ جگہ پہ پڑا ہوا ہے، ہم اس کے اوپر ایک ضرور پروگرام کریں گے، ہم اس میں نشاندہی کریں گے کہ آپ کو خبر نہیں ہے لیکن میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کا جو لوہا پڑا ہے، جو آپ کا ریلوے مٹیریل پڑا ہے جگہ جگہ، وہ کیوں پڑا ہے؟ آپ بھائی اس کو سٹور میں کیوں نہیں کور کریں؟ حالانکہ ریلوے ورک شاپ میں بہت جگہ ہے جہاں پہ اس کو جو ہے وہ آپ ان کے سٹور بنے ہیں ڈاکٹر صاحب، ان کے بڑے بڑے سٹور بنے ہیں، اس کو سٹور میں کیوں نہیں بھیجا جاتا؟ اس کو وہاں پہ سٹور کیا جائے، سٹور روم میں آپ اس کو سٹور کریں، آپ کا جتنا بھی ریلوے
मटेरियल पड़ा है। दूसरा ये है, मैं ये कहना चाहूँगा कि जो कैरेज शॉप है जहाँ से रेलवे मटेरियल चोरी ज़्यादा होता है, जिसमें रेलवे मुलाजमीन भी मुलव्वस पाए गए हैं चोरी करने में, मेरा ये कहना है कि वहाँ से जो है वो तकरीबन 3 से 4 रास्ते निकलते हैं, उनको बंद क्यों नहीं किया जाता? वहाँ से जो है उनको क्या सहूलत फराहम की जाती है चोरों को चोरी करने के लिए? तो मेरा ये कहना होगा कि रेलवे हुकाम को ये चाहिए कि जो रेलवे मटेरियल है उसको जो है उसको स्टोर में जो है वो स्टोर किया जाए, जबकि दूसरी तरफ जो रेलवे पुलिस है वो तो इन एक्शन दिखाई दे रही है, लेकिन जो रेलवे मुलाजमीन है उनको खुद शर्म करनी चाहिए कि रेलवे मटेरियल क्यों चोरी किया जाता है, जबकि जगह जगह पे जो रेलवे मटेरियल पड़ा हुआ है रेलवे हुकाम को चाहिए कि उसको रेलवे स्टोर में मुंतकिल किया जाए। अगर नहीं मुंतकिल किया जाए, उनके पास जगह अवेलेबल नहीं है, तो वहां पर कोई सिक्योरिटी गार्ड तैनात किए जाने चाहिए ताकि वहां से चोरी की जो है वो रोकथाम की जा सके। बहुत शुक्रिया आपका अशफाक साहब कि आप जो है वो मेरे साथ यहाँ पे मौजूद रहे, और हमेशा हमारी कोशिश यही होती है कि हम यहाँ पर वो इश्यूज़ लेकर आएँ जो अवाम के इश्यूज़ हैं, जिसमें अवाम परेशान हो रही है, और इदारों में अगर कोई विज़ाब्त किया है तो उनको ठीक किया जाए। और हम जब भी निशानदही करते हैं पूरे ऑथेंटिक करते हैं, हमारी जो सॉलिड एक हमारे रिपोर्टर्स हैं रिपोर्ट बनाकर यहाँ पर लेकर आते हैं, उसके बाद ही मैं यहाँ पर जो है वो आवाज़ बुलंद करती हूँ और ये आला हुकाम तक आवाज़ जाती है, और उसके बाद उस पर एक्शन भी होता है। सिर्फ रेलवे पर ही नहीं, लेस्को पे भी मैंने एक प्रोग्राम किया था और हमारे रिपोर्टर जो है वो लेस्को की रिपोर्ट भी लेकर आए थे। उसके बाद जो है वो हमने इस पे भी जो है वो अमल दरामद करवाया। यहाँ पर हम जो है जो भी चीज़ें करते हैं, वार्डन ट्रैफिक वार्डन के हवाले से नई वर्दियाँ, उनके जूते और तमाम चीज़ें, इस पर प्रॉपर मैंने प्रोग्राम किया था। उस पर भी जो है वो सीएम साहब हमजा शहबाज ने जो है वो नोटिस किया, इस पर भी हम शुक्रगुजार हैं। और इसी के साथ अभी मैं ब्रेक लूँगी, ब्रेक के फौरी बाद जब वापस हाजिर होते हैं तो एक और अहम मौजू आपके साथ जो है वो डिस्कस करेंगे, और इस तरह के मौजूआत लेकर जो है वो ये प्रोग्राम इंशाल्लाह आपके लिए करते रहेंगे, आपकी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे और आला हुकाम तक पहुँचाकर आपके मसले और मसाइल का हल जो है वो आपको प्रोवाइड करता रहेगा कोहिनूर न्यूज़ और कोहिनूर न्यूज़ का ये मॉर्निंग शो जिसका नाम है गुड मॉर्निंग कोहिनूर। देखते रहिए, मेरे साथ रहिए, ब्रेक के बाद वापस मिलते हैं।